अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, सबसे पहले आप लोगों का बहुत शुक्रिया जिस तरह से आप लोग पजीराई कर रहे हैं, हौसला बढ़ा रहे हैं। आप यकीन मानिए मैं अक्सर आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ और थॉरोली पढ़ती हूँ, सारे मेरी कोशिश होती है कमेंट्स पढूं। और मुझे इतनी हैरानी भी होती है कि अक्सर लोग ये कहा करते थे कि जनाब सोशल मीडिया पर बड़ा आपको अच्छा बुरा हर तरह का रिस्पांस मिलता है और ये वो लोग बड़ी गलत अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो खुद को बड़ी खुशकिस्मत समझती हूँ कि आप लोगों का इतना प्यार और इतनी पजीराई मुझे मिलती है। मैं तकरीबन तमाम कमेंट्स पढ़ती हूँ जिससे मेरा बड़ा हौसला बढ़ता है और आप लोगों की जो राय है वो भी मुझ तक पहुँचती है। और इसके साथ साथ मेरी कोशिश ये होती है कि जो चीज़ें आप लोग पॉइंट आउट करते हैं उसको मैं किसी न किसी तरह सॉर्ट आउट भी करूं। अगर कोई मसाइल हैं तो उनको हल करके बेहतर आप तक वीलॉग जो है वो पहुंचे और बात भी अच्छे से कम्युनिकेट हो सके। तो आप सबका पजीराई का बहुत शुक्रिया, इसी तरह जुड़े रहिए। और मैं आपसे फर्दर ये भी रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप में से किसी को भी कोई स्पेसिफिकली क्वेश्चन पूछना हो या किसी खास हवाले से आप मेरी राय जानना चाहते हो तो अपना कोई भी क्वेश्चन आप उस कॉमेंट में छोड़ दें। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगी कि नेक्स्ट वीलॉग में किसी भी वक्त उस क्वेश्चन को ज़रूर एड्रेस करूं और उसके बारे में ज़रूर बात हो सके। आप सबका बहुत शुक्रिया एक दफ़ा फिर से, और आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इसी तरह से वीडियोस को फैलाते चले जाएं। अच्छा जी, आज की जो हमारी वीडियो होगी उसमें 2-3 अहम मामलात हैं जिन पर बात होगी। एक तो मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से अब इमरान खान साहब को टारगेट करने की तैयारी है और बेसिकली क्या प्लान ऑफ एक्शन नजर आ रहा है, इसके ऊपर बात होगी। और फिर आपको बताएंगे जनाब कि जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी थी वो खुद ही अदम इस्तेहकाम का शिकार हो रही है, अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रही है आहिस्ता आहिस्ता। ये तो सबको अंदाजा था कि इसका कोई खास फ्यूचर नहीं है, लेकिन इतनी जल्दी चीजें टाइम फिश हो जाएंगी ये शायद किसी को भी अंदाजा नहीं था, लेकिन अब ऐसा ही होता नजर आ रहा है। तो इस पर भी थोड़ी बात होगी और कुछ आखिर में बात करेंगे ह्यूमन राइट्स कमीशन की और एमनेस्टी इंटरनेशनल की, कि जिन्होंने पाकिस्तानी हुकूमत को कुछ जगाने की कोशिश की है और कुछ उन्हें एक कॉल अप नोटिस जरूर दिलाया है कम से कम कि जनाब जरा होश करें। तो इसके ऊपर भी बात होगी। सबसे पहले जरा यही से बात शुरू कर लेते हैं कि व्यूअर्स, ये तो सबके जहन में एक बड़ा आता है मामला बार बार कि शायद इमरान खान साहब के हवाले से कोई स्पेसिफिक ठोस चीज इस हुकूमत को नहीं मिली। और अब ये यकीन तकरीबन पुख्ता हो चला है क्योंकि 1.5 साल की बहुत ज्यादा शबाना रोज मेहनत के बावजूद भी इन लोगों को कोई खास सॉलिड चीज उस तरह से इमरान खान के खिलाफ, साबिक वजीर आजम के खिलाफ नहीं मिल सकी। और यही वजह है कि जो मुख्तलिफ बयानिए इन्होंने बनाए वो खुद ही से धड़ाम होते चले गए और उनका खुद ब खुद तिया पांचा हमने होता देखा। और आज उन बयानियों, उन केसेस का जिस पे पहले किसी वक्त बड़ा शोर मच रहा था, अब कोई नाम भी नहीं ले रहा। आपने देखा है किसी हुकूमती वजीर को या मरियम नवाज साहिबा को या किसी और शख्स को कि किसी ने जिक्र किया हो अब तोशा खाना का? बड़े दिनों से कोई नाम नहीं, वरना घड़ी चोर, सुबह उठो घड़ी चोर, दिन देखो घड़ी चोर, रात के टॉक शोज देख लो घड़ी चोर की रट लगी हुई थी। तो वो तोशा खाना स्कैंडल कहाँ गया अब, जब सबके नाम आए और पता चला कि भाई जिसको घड़ी चोर कह रहे थे ये तो खुद पूरे के पूरे ही उस सारे हमाम में डूबे पड़े हुए हैं। तो फिर उन्होंने वो नाम लेना ही बंद कर दिया कि इसमें से कुछ नहीं निकलेगा और कोई चीज साबित नहीं हो सकेगी। कमजोर स्कैंडल था। और फिर इसी तरह से हमने मजीद कई स्कैंडल्स देखे, कभी फॉरेन फंडिंग का आ गया तो कभी उसमें कोशिश की कि जनाब कुछ साबित कर सके, वहां पर भी कुछ बात ना बन सकी। तो कोई झूठे सच्चे दहशतगर्दी के केसेस, कोई कत्ल के केसेस, कोई धमकी के केसेस, कोई तौहीन अदालत के, कोई तौहीन मजहब के केसेस, कोई फसाद फैलाने के केसेस, कोई शरअंगेजी, कोई कार्य सरकार में मुदाखलत। मतलब है कि पीनल कोड की शायद ही कोई दफा रह गई हो जिसके तहत इमरान खान के खिलाफ इन्होंने मुकदमा दर्ज ना किया हो, लेकिन किसी एक मुकदमे में भी रत्ती बराबर भी नजर नहीं आया सब्सटेंस। और फिर इन्होंने जातियात पर कोशिश की, टेरियन वाइट केस हो या फिर इद्दत में निकाह का केस हो, ये भी बुनियादी तौर पर वही चीजें थी कि जिनको इसी बुनियाद पर लाया गया था कि किसी भी तरह इमरान खान के खिलाफ कोई चीज, इनकी कोई कारतूस चल जाए, कोई हरबा ही कामयाब हो जाए। लेकिन जब हर हरबा पसपा होता चला गया तो फिर ये पहले इन तमाम चीजों में जब ये सारे केसेस हो रहे थे किसी के मुंह से आपने अलकादर ट्रस्ट केस का नाम नहीं सुना था। और फिर इन्हें जब इन सब चीजों में कोई सब्सटेंस नजर नहीं आया तो फिर अल्टीमेटली अलकादर ट्रस्ट केस ले आए। फिर पता चला जी सबसे बड़ा पता नहीं करप्शन केस ही दुनिया में ये है, लेकिन अल्टीमेटली उसमें से भी कोई
ایسا لگتا ہے کہ سبسٹنس ان کو ملا نہیں، کیونکہ نہ تو وہ زمین عمران خان کے نام ہے، ٹرسٹ کی زمین ہے. جب کسی ٹرسٹ کی زمین ہوتی ہے تو مطلب ہے کہ اس کا جو بھی ٹرسٹی ہوتا ہے وہ اس کو نہ بیچ سکتا ہے نہ خرید سکتا ہے، وہ صرف نام کا اس کا ایک ملکیت ضرور ہوتی ہے، ادروائز اس کو کوئی بینیفیشل آنر تو وہ نہیں ہوتا، نہ اس سے اس کو کوئی پیسے مل رہے ہیں نہ کچھ ہے، نہ وہ پیسے جو ملک ریاض نے لیے تھے وہ ان کے اکاؤنٹ میں یا تو شو ہوئے ہوتے تو پتہ چلتا جی اس کے عوض انہیں کوئی پیسے ملے ہیں، نہ کوئی ان کے اکاؤنٹ پہ رقم ٹرانسفر ہوئی ہے، نہ کوئی رقم زمین ان کے نام پہ ٹرانسفر ہوئی ہے، نہ جانے کس طریقے سے یہ لوگ جوڑ رہے ہیں. لیکن بہرحال ٹھیک ہے، اگر کچھ ہے بھی تو آپ انویسٹیگیشن کریں، لیکن بظاہر اس کیس میں کچھ خاص نظر نہیں آیا. لیکن انہوں نے کافی کوشش کی کہ چائے کی پیالی میں طوفان اٹھایا جائے، اور اسی کی بنیاد پر آپ نے دیکھا تھا وہ ساری گرفتاری بھی ہوئی، گرفتاری کے بعد احتجاج بھی ہوا، 9 مئی کا واقعہ بھی ہوا، اور پھر اس کے بعد جو صورتحال ہے اب وہ آپ کے سامنے ہے. الٹیمیٹلی ابھی تک کی بھی تمام تر کوششوں کے باوجود بظاہر ایسا نظر آ رہا ہے کہ کچھ بھی ایسا خاص مل نہیں پا رہا ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر یہ عدالتیں کوئی فیصلہ سنا سکیں یا عوام کو یہ کنونس کر سکیں، متنفر کر سکیں کہ جناب یہ دیکھیں یہ تو ایسا شخص تھا. تو اب الٹیمیٹلی ایسا نظر آ رہا ہے کہ کوشش کی جائے گی کہ کوئی پرانے لوگوں کو، کوئی قریبی لوگوں کو پکڑ دھکڑ کے کوئی وعدہ معاف گواہ بنا کر کسی کیس میں کوئی جان ڈالی جا سکے. اور میں یہ اسپیسیفکلی اس لیے خدشہ ظاہر کر رہی ہوں کہ اسی طرح کا ایک ٹرینڈ ہمیں اس سے پہلے بھی نظر آ چکا ہے. اعظم خان صاحب جو کہ عمران خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری تھے، اور پرنسپل سیکرٹری بڑا اہم عہدہ ہوتا ہے، آپ سمجھ لیجئے کہ یہ ایک طرح سے کمیونیکیشن برج ہوتا ہے. پرنسپل سیکرٹری وزیر اعظم کا تمام مختلف اداروں کے بیوروکریسی کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے، اور مختلف آرڈرز جو آتے ہیں، جو لوگوں کی چیزیں آتی ہیں، سمریز آتی ہیں، وہ پرائم منسٹر تک پہنچانے کے حوالے سے، تو ایک کمیونیکیشن کا برج ہوتا ہے ایک طرح سے. تو بہت ہی اہم عہدہ ہوتا ہے جو کہ پورے جو پرائم منسٹر آفس کے معاملات کو دیکھ رہا ہوتا ہے، بیوروکریسی کے جو سارے ادارے، ایک تو کیبنٹ ہے اور پھر دوسرا یہ پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے جو کہ ان تمام چیزوں کو جو بیوروکریسی کے حوالے سے جڑی ہوئی ہیں، انتظامی معاملات ہیں، ان سے جڑی ہوئی چیزوں کو یہ مانیٹر کر رہا ہوتا ہے. تو یہ بڑا کلوز ہوتا ہے، سمجھ لیں کہ یہ بالکل ایک دایاں ہاتھ ہوتا ہے پرائم منسٹر کا جو پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے. تو اب اعظم خان صاحب جو ہیں وہ بڑے کلوز تھے عمران خان صاحب کے، پہلے بھی ان کا پرانا ان کے ساتھ تعلق رہا تھا، کے پی میں بھی وہ میرا خیال ہے چیف سیکرٹری رہ چکے تھے، اور اب جب پرائم منسٹر بنے عمران خان صاحب تو اس وقت انہوں نے ان کو اپوائنٹ کیا اپنے پاس. تو بڑے کلوز تھے، بڑے معتمد خاص، یعنی خاص اعتماد والا بندہ ہوتا ہے جو پرنسپل سیکرٹری ہوتا ہے، کیونکہ بڑے قریبی راز اس کے پاس ہو سکتے ہیں. تو اب اعظم خان صاحب جو ہیں وہ کل سے لاپتہ ہیں، اور ان کے جو فیملی ہے انہوں نے کچھ ان کی گمشدگی کی رپورٹ بھی درج کرا دی ہے. ابھی تک ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، نہ انہیں کسی نے اریسٹ کیا ہے، اگر کیا ہے تو کسی نے بھی ان کی اریسٹ کو ابھی تک شو نہیں کیا، اور نہ ان کے خلاف کوئی فی الحال ایسا مقدمہ ہے. تو کوئی چیز ابھی تک ان کے اگینسٹ سامنے تو نہیں آئی ہے، لیکن وہ لاپتہ ہیں. اور لاپتہ ہونے کے بعد آخر ایسا کیا ان سے کسی کو اچانک کام پڑ گیا کہ وہ لاپتہ ہو گئے، یہ بڑا جاننا ضروری ہے. لیکن میں اس کو تھوڑا ریلیٹ کر رہی تھی کہ جس طرح سے ہم نے اس سے پہلے دیکھا کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے جو قریبی اسی طرح سٹاف ممبر تھے ان کو بھی اسی طرح سے پکڑا گیا. کوشش یہی تھی کہ ان کے اوپر امجد خان بھٹی کی میں بات کر رہی ہوں ان کے تھرو بھی، اور پھر افضل شاہی کا بھی جو آپ معاملہ دیکھ لیں تو یہ وہ کی لوگ تھے جو ان کے ساتھ کام کر رہے تھے. تو کوشش یہ تھی کہ شاید ان کے تھرو کوئی چیزیں نکلوائی جا سکیں. اور امجد بھٹی کے حوالے سے تو اگر میں سوری اگر میں نام غلط لے رہی ہوں، لیکن میرا خیال ہے ان کا نام یہی تھا. تو بھٹی صاحب کے حوالے سے تو خبر یہ بھی آ رہی تھی کہ انہوں نے شاید کچھ بتا بھی دیا ہے جی پرویز الہی صاحب کے خلاف اور اس طرح کی کوئی چیزیں. اب شاید اسی پیٹرن پر کوشش یہ ہے کہ اعظم خان صاحب، شک یہ جا رہا ہے کہ اعظم خان صاحب کو بھی کہیں ایسا تو نہیں کہ وعدہ معاف گواہ بنانے کی کوشش کی جائے، کیونکہ ان کے پاس بڑے اہم راز ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے. ویسے تو اگر کوئی بندہ کلین ہے، اس نے کچھ نہیں کیا، تو چاہے کسی کو بھی آپ پکڑ لیں تو وہ کیا ہے. لیکن اگر جھوٹ سچ آپ کسی کو زبردستی منوانے پہ آ جائیں تو پھر آپ کچھ بھی کروا سکتے ہیں، وہ ہم کہہ نہیں سکتے. لیکن یہ تمام خدشات بڑے تقویت پکڑ جاتے ہیں پاکستان جیسے ملک میں، جہاں پر ہم ہسٹری میں اس طرح کی چیزیں ہوتے دیکھتے ہیں. کبھی آپ کو معلوم ہے کہ اسحاق ڈار صاحب بھی وعدہ معاف گواہ بن گئے تھے نواز شریف صاحب کے خلاف، تو انہوں نے بھی لکھا ہوا ایک پورا بیان حلفی دے دیا تھا کہ جی ہاں جی ان کے لیے منی لانڈرنگ کی گئی ہے، تو کہنے کو تو پھر وہ بھی مان گئے تھے. اسی طرح سے ابھی لاسٹلی بھی جب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ
नाअहल हुए थे, तो उसके बाद उनके भी जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे फवाद हसन फवाद, उनको भी काफ़ी अरसा हिरासत में रखा गया, गिरफ्तार रखा गया, काफ़ी उनसे भी पूछगछ की गई, लेकिन अल्टीमेटली उन पर तो खैर कुछ साबित नहीं हुआ, ना कोई चीज़ें उस तरह से। लेकिन उस वक्त भी तासुर यही था कि शायद नवाज शरीफ साहब के अगेंस्ट उन्हें कोई वादा माफ गवाह बनाने की जो है वो कोशिश की जा रही है। और अब आजम खान साहब का भी पकड़ा जाना इसी बात की तरफ इशारा हो सकता है, क्योंकि ये एक हमें ट्रेंड नजर आता है कि जब कोई भी साबिक वजीर आजम या साबिक वजीर आला के खिलाफ आपको कुछ ना मिल रहा हो, तो कोई फिर झूठा सच्चा बंदा पकड़ के उसको दबाव डाल के उससे कोई भी बयान लेके तो कोशिश की जाती है कि किसी केस में जो है वो कुछ मैटर सब्सटेंस जो है वो डाल दिया जाए, उसको थोड़ा सा मजबूत केस बनाया जा सके। तो क्या ये इसी की एक कड़ी है, ये देखना होगा, क्योंकि ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, मुख्तलिफ डील्स के हवाले से, मुख्तलिफ मामलात के हवाले से बड़ी अहम डिसीजन मेकिंग का ये हिस्सा होते हैं और बहुत सारी चीज़ों के ऑब्जर्वर होते हैं। तो देखना होगा जी, आजम खान साहब जब मंजर आम पर आएंगे तो ज़्यादा आइडिया हो सकेगा कि वो कहाँ पर थे और उनको क्यों कहीं पे ले जाया गया या लापता किया गया। अब मैं थोड़ा सा आगे चल के बात करूंगी कि जनाब जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है, जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है, इनकी जानिब से कंटिन्यूसली अब जो है प्रेशर आ रहा है इस हुकूमत के ऊपर, और उन्होंने फिर हुकूमत को ये ज़रा जगाने की कोशिश की है कि ज़रा आप बताएं, समन किया एक तरह से कि आप बताएं कि ये जो आपके 4 सहाफ़ी हैं, चाहे वो समी इब्राहिम है, साबिर शाकिर साहब हैं, मुईद पीरज़ादा साहब हैं या फिर शाहीन सहबाई साहब हैं, इनके अगेंस्ट जो सेडिशन के चार्जेस के अगेंस्ट आपने मुकदमा दर्ज किया, यानी गद्दारी का मुकदमा, तो उसके ऊपर उन्होंने अपने कंसर्न्स शो किए। फिर इसी तरीके से उन्होंने जो ये आदिल राजा साहब है, मैं तो हैरान हुई वैसे इस एक्ट के ऊपर, लेकिन आदिल राजा साहब जिनके ऊपर ये पाबंदियां लगवा रहे थे, हुकूमत गिरफ्तारियां करवाने की कोशिश कर रही है इस इल्जाम पर कि जी वो वहां शर अंगेजी कर रहे हैं बैठे हुए, उसको ह्यूमन राइट्स कमीशन तो अपना नुमाइंदा मुकर्रर कर रहा है पाकिस्तान के लिए। तो ये एक बड़ा मुझे अलग सी खबर गुजरी मेरी नज़र से। लेकिन आप ये देखिए कि ये तंजीमें या आलमी इदारे अब बेसिकली इस तरफ अपना कंसर्न शो कर रहे हैं कि जो इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में हो रहा है वहां पर इंसानी हुकूक की पामाली इस तरीके से की जा रही है। तो अब देखना यह कि इन तमाम चीज़ों को कितनी देर हुकूमत कंटिन्यू रख सकती है। मैं पहले भी मुख्तलिफ वीलॉग्स में ये बात कर चुकी हूँ कि ये अननेचुरल चीज़ें ज़्यादा देर सस्टेन नहीं कर पाती, अल्टीमेटली इनको एंड होना होता है, और ये इसी तरह ये प्रेशर डेवलप्स होते हैं और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि जिस तरह से इनको एंड करना पड़ता है। तो इस तरह का नजर आ रहा है अब। लेकिन आज भी ऐसे कई वाकयात हुए हैं। अभी लतीफ खोसा साहब के घर रात को फायरिंग का वाकया पेश आया, जो पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है, साबिक अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं, और उन्होंने इसकी मजम्मत करते हुए कहा है, उन्होंने कहा जी क्या हो जाएगा, वकला तहरीक तो फिर भी जारी रहेगी। जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू था मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, इलेक्शंस के हवाले से, इंसानी हुकूक की पामालियों के हवाले से, वो तो वहीं पे है। तो आप इस तरह की डरा धमका के हमें रोक नहीं सकते हैं। उनके खिलाफ ये एक्शन किया गया। फिर इसी तरीके से अभी हमें ये नजर आ रहा है कि जो कल जिस तरह से मेयर का इलेक्शन था उसमें भी बहुत सारे लोगों को लापता किया गया, रोका गया, तो ये चीजें उधर भी की गई। लेकिन ये थोड़ी सी बात जरूर है, मैं हैरान हो रही थी कि कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी का कोई सीनियर बंदा आके शायद इसके ऊपर भी कोई मजम्मती बयान जारी करे कि जनाब ये भी जमहूरी रिवायात नहीं है जिस तरह से मेयर का इलेक्शन हुआ है, और उसके अगेंस्ट मेरा ख्याल है कि किसी को बोलना चाहिए था। लेकिन बहरहाल यहाँ पर तो सब खामोशी नजर आए। लेकिन इस पर बड़े 2-3 अहम तबसरे जरूर हो रहे थे मेयर इलेक्शन के हवाले से। एक तो अक्सर लोगों का ये ख्याल था कि ये एक तरह से आपने 1971 में जिस तरह से हमने देखा था ना कि जी भुट्टो साहब ने मुजीबुर रहमान जो शामी साहब थे उनका, मुजीबुर रहमान का जो एक मैंडेट था वो तस्लीम नहीं किया था बांग्लादेश में, तो वो आपने यही तारीख दोहराई है बेसिकली मेयर के इलेक्शन में कि आपने जमात इस्लामी के पास जो अक्सरियत थी उसको तस्लीम नहीं किया, उनका मैंडेट तस्लीम नहीं किया, तो जबरदस्ती आपने अकलियत को जो है वो मुसल्लत किया है। तो इस तरह का वो एक देखने में आ रहा है कि ज्यादातर लोग रिएक्शन दे रहे थे। और अक्सर लोगों का ये भी ख्याल था कि ये एक तरह से ट्रेलर है, ये बेसिकली एक रिहर्सल की गई है आम इंतखाबात के लिए कि पहले रिगिंग करो ठीक ठाक किस्म की, और फिर उसके बाद किस तरह से तोड़ जोड़ करो, फिर तोड़ जोड़ के बाद फिर मजीद धौंस के जरिए जो है आप किस तरह से ओहदों पर आकर बराजमान हो सकते हैं, मुसल्लत हो सकते हैं, ये उसकी एक ट्रेलर था। तो ये ऐसा लग रहा है कि शायद ये आइंदा इलेक्शन की प्रैक्टिस हो रही है कि इन्होंने इसी किस्म का इलेक्शन कराना है। अगर इस रजीम के अंडर ये इलेक्शन होता है और जिसको पूरी इनके इदारों की और हैंडलर्स की सपोर्ट रहती है, तो फिर ये इसी किस्म का एक इलेक्शन जो हमें आगे होता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरह उसमें ये धौंस धांधली और हर तरीका आजमाया जाएगा। तो इस बारे में कोई खदशात अगर है तो किसी को इसमें गलत खदशात नहीं है, ये देखना पड़ेगा।
اور لاسٹلی میں تھوڑی بات کر لوں کہ جی استحکام پاکستان پارٹی جو بنائی گئی تھی، سب کو اندازہ تھا کہ یہ بہت زیادہ دیر شاید اس طرح آپ کو نظر نہ آئے منظر پر، اور شاید یہ اتنا کوئی فیوچر اس کا برائٹ نہیں ہے، لیکن لگ رہا ہے کہ اس میں ابھی سے ہی ٹوٹ پھوٹ کا عمل شروع ہو چکا ہے. اور جو لوگ یہاں پر ہمیں سٹیج پر نظر بھی آ رہے تھے، بے شک جس طرح بھی اترے چہروں کے ساتھ، لٹکے چہروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور منہ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہوئے تھے یا ادھر ادھر نظریں چھپا رہے تھے، نظریں چرا رہے تھے، وہ بھی لگتا ہے کہ اس حد تک بھی ان کی پریزنس جو ہے وہ انہیں وہاں پر شاید اس وقت کھل رہی ہے کہ ہمیں نہیں وہاں ہونا چاہیے تھا. کیونکہ جو ریئیکشن آیا ہے ان لوگوں کے وہاں پر جانے سے، جو اوور آل یہ پارٹی جس طرح سے لانچ کی گئی ہے اس انداز پر، تو بہت سے لوگ جو سیاسی حلقوں کے ایک سیاست کرتے ہیں اور لوگوں میں جا کے ملتے ہیں، انہیں اندازہ ہے کہ لوگ کتنے خفا ہیں، لوگوں کی کیا اس پر اوپینین ہے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ اس فیصلے پر کہیں نہ کہیں پچھتا بھی رہے ہیں کہ یہ اس طریقے سے نہیں وہ انہیں کرنا چاہیے تھا، تھوڑا وہ رکنا چاہیے تھا، تھوڑا انتظار کر لیتے تو زیادہ بہتر ہوتا. اور یہی وجہ ہے کہ میں آج سن رہی تھی محمود مولوی صاحب کو کہ انہوں نے تو باقاعدہ آ کے کہا کہ جناب عمران اسماعیل صاحب نے اور علی زیدی صاحب نے تو ابھی فارملی جوائن بھی نہیں کی ہے پارٹی، ٹھیک ہے نا، اور ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی منشور آئے گا تو دیکھیں گے کہ آگے کیا ہوتا ہے اور یہ وہ. تو ابھی سے وہ تھوڑی تھوڑی سے کھسکتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں، استحکام پاکستان پارٹی سے خود کو دور کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو دیکھیے الٹیمیٹلی یہی چیز ہے، جتنے مرضی آپ سٹیپس لے لیں، جتنے مرضی آپ زور زبردستیاں کر لیں، جتنا مرضی آپ لوگوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر لیں، ڈرا لیں، دھمکا لیں، ایونچولی جو چیز ہے وہ فیکٹ ہے، حقیقت ہے، آنکھیں آپ بند نہیں کر سکتے. لوگ وہیں پہ کھڑے ہیں، ان کی رائے وہیں پہ کھڑی ہے، اس کے اگینسٹ آپ کتنی دیر لڑ سکتے ہیں، قدرتی عمل سے آپ کتنی دیر لڑ سکتے ہیں. یہ ایک فائٹ ہے جس وقت جاری ہے پاکستان میں. جتنی جلدی اس کو انڈرسٹینڈ کر لیا جائے گا اتنی جلدی یہ کیوس سمٹ سکتا ہے. یہ سارا جو ایک آپ کو اس وقت گند مچا ہوا لگ رہا ہے، یہ سب سمٹ سکتا ہے اگر اس چیز کو ریئلائز کر لیا جائے، اس چیز کا احساس کر لیا جائے کہ یہ غلط جنگ چھڑی ہوئی ہے، فضول کی جنگ چھڑی ہوئی ہے، اس میں کچھ حاصل نہیں ہے، نقصان ہے، سراسر نقصان ہے، لیکن یہ ریئلائزیشن ابھی نہیں ہو رہی ہے. تو دیکھیں جی یہ اناؤں کی جنگ کتنی دیر مزید جاری رہتی ہے، اس میں کتنا نقصان ہوتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی ہر ایک کو یہ ریئلائزیشن ہوگی آگے چل کر کہ جب آپ جمہور کی آواز نہیں سنتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ جو نکارہ خلق کو جو وہ ایک مشہور سا فقرہ ہے کہ نکارہ خدا سمجھو، زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو، یہ ایگزیکٹلی. تو وہ کیا ہے کہ جب آپ کو اللہ کی جو مخلوق ہے وہ ایک طرف کھڑی نظر آ رہی ہے تو پھر اس سے آپ جنگ نہ کریں. یہ ہے بنیادی طور پر چیز. بہرحال جناب ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.